बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि अमेरिका के 2 जंगी तैयारे टकरा कर तबाह हो गए हैं, जिसके बाद वहाँ पे तशवीशनाक हालत है। कहाँ पे ये हुआ, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी बड़ी और अहम तरीन खबर है, और वो ये है कि अरब अमारात पर एक और हमला हुआ है। न्यूक्लियर पावर प्लांट के बाद एक और अटैक किया गया है। इसके बाद इराक फंस चुका है नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि ईरान के साबिक सदर अहमदी नजाद जो हैं, उनके हवाले से बड़े खौफनाक इंकशाफात सामने आए हैं। इसमें हकीकत क्या है, क्या वाकई जो अहमदी नजाद हैं वो दुश्मन का मोहरा बने हुए थे या क्या मामला है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है कि एक तरफ तो आप देखिए कि अमरीका दुनिया की बड़ी जदीद तरीन एयरफोर्स है, दुनिया की जदीद तरीन जो है वो वेपन्स और हथियार रखने वाला मुल्क है। जबकि दूसरी तरफ अमरीका को एक के बाद एक धचका लग रहा है। नाज़रीन, एक अमरीका का जंगी तैयारों का स्क्वाड्रन है, इलेक्ट्रॉनिक जो अटैक स्क्वाड्रन 129 जो है, उसका हिस्सा 2 अमरीकी नेवी के जहाज़ जो हैं वो जंगी एक्सरसाइजेज में एक शो हो रहा था, उसमें वो तबाह हुए हैं। नाज़रीन, ये गन फाइटर एयर शो था जिसमें 2 तैयारे जो है वो ये आपस में टकरा गए। ये जो अमेरिकन नेवी है उसकी एक माउंटेन होम एयरबेस है, वहाँ पे ये तैयारे तबाह हुए हैं। हुआ कुछ यूँ था कि ये दोनों तैयारे जो है वो एयर शो में हिस्सा ले रहे थे। वो एयर शो जो कि 8 साल के बाद दोबारा मुनक़्क़द हुआ था। 8 साल पहले यानी 2018 के अंदर भी एक बड़ा और खौफनाक हादसा वहाँ पे पेश आया था इसी गन फाइटर एयर शो के अंदर। लेकिन नाज़रीन, अब एक बार फिर ये 2 तैयारे जो है वो आपस में टकराए हैं और टकराने के बाद ये दोनों तैयारे जो हैं वो एयरबेस से तकरीबन 2 किलोमीटर दूरी पे गिर कर तबाह हुए। लेकिन इससे पहले जो खुशाइन चीज़ थी, दोनों तैयारों के अंदर 2-2 पायलट्स थे और चारों जो अमले के अफराद हैं वो तैयारे गिरने से पहले इजेक्ट करने में कामयाब हो गए और उनकी जान बच गई। नाज़रीन, बहुत बड़े बड़े सवालात, वैसे तो फ़िज़ाई हादसात होते रहते हैं। आपको याद होगा कि दुबई एयर शो में भारत का जो तेजस तैयारा है वो एयर शो के दौरान तबाह हुआ था। इसी तरह एयर शो के दौरान पहले भी एयर शो की तैयारी के दौरान जो पाकिस्तान के एयरफोर्स का F-16 जंगी तैयारा जो है वो तबाह हुआ था। वो भी एयर शो की तैयारी हो रही थी तो उसमें जो है वो तैयारा जो है वो अचानक F-16 जंगी तैयारा वो एयरबेस से थोड़े फासले पे जाके गिरा और तबाह हो गया। तो फ़िज़ाई हादसात जो है वो इस दौरान पेश आते रहते हैं। लेकिन अमेरिका चूँकि अपनी एयरफोर्स के हवाले से बड़ी जिद्दत के बड़े-बड़े दावे करता है, तो उनके लिए बड़े-बड़े सवालिया निशान है कि अमेरिका की एयरफोर्स को ये बहुत बड़ा धचका लगा है। नाज़रीन, 129 इलेक्ट्रॉनिक अटैक स्क्वाड्रन का हिस्सा ये 2 फाइटर जो हैं वो तबाह हो चुके हैं और इसके हवाले से मज़ीद तहकीकात चल रही हैं। बज़ाहिर तो ये लग रहा था कि दोनों साथ-साथ फ्लाई कर रहे हैं और फ्लाइट करते-करते ये दोनों तैयारे जो हैं वो अचानक आपस में टकराते हैं और फिर जो है वो आग का गोला उठता है और वो तबाह हो जाते हैं। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी खबर आपके साथ शेयर करेंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात में जो हमला हुआ था, उस हमले के हवाले से जो मुत्तहिदा अरब अमारात है उसने दावा किया। पहले तो उसने कहा जी कि ये मशरिक़ से अटैक हुआ था, इसमें सऊदी अरब मुमकिन तौर पे शामिल हो सकता था या फिर जो है इल्ज़ाम किसी और मुल्क पे लगाया जा सकता है जैसे यमन है उसकी जानिब से किया गया हो। लेकिन अब जो वाज़ेह तौर पे मुत्तहिदा अरब अमारात ने इल्ज़ाम इराक पर लगाया है। नाज़रीन, इसी इराक से अभी सऊदी अरब के ऊपर भी हमलों का दावा किया गया था कि 3 ड्रोन जो हैं वो मारे गए और वो तीनों के तीनों तबाह कर दिए गए। अब मुत्तहिदा अरब अमारात ने कहा जी कि 3 ड्रोन जो है हमने मज़ीद वो तबाह किए हैं जो कि इराक से हमारे अहम तनसीबात को हिट करने के लिए भेजे गए थे। सवाल ये पैदा होता है कि इराक से इस तरह से इन इस्लामी ममालिक के ऊपर अटैक्स क्यों हो रहे हैं। तो नाज़रीन, इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। मुमकिन तौर पे ये बताया जा रहा है कि ये भी पॉसिबल है कि आने वाले दिनों के अंदर
جو ایران کی پراکسیز ہیں، جو ایران کے حمایت یافتہ گروپس ہیں، ان کے خلاف کارروائی جو ہے انجام دی جائے عراق کے اندر، اور اس کے لیے ایک پلاٹ جو ہے وہ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو، یا پھر یہ بھی پاسبل ہے چونکہ اسرائیل کا وہاں پر ایک خفیہ اڈا موجود ہے، تو اس کی وجہ سے بھی پاسبل ہے کہ یہ اٹیکس جو ہے وہ ہو سکتے ہیں، تاکہ اسلامی ممالک کا آپس میں ہی جھگڑا شروع کروا دیا جائے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، آج جو امریکن میڈیا، اسرائیلی میڈیا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ جو ایران کے سابق صدر ہیں احمدی نژاد، ان کو انوالو کیا گیا اور کہا گیا جی کہ امریکہ جو ہے، امریکہ اور اسرائیل کی وہ یہی چاہتے تھے کہ ایران کے اوپر اٹیک کر کے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی جو ہیں ان کو شہید کرنے کے بعد جو کنٹرول رکھا جائے، یا جو چیزیں یہاں پہ دوبارہ سے اقتدار جس کو دیا جائے وہ احمدی نژاد کو دیا جائے۔ ناظرین احمدی نژاد جو ہیں وہ اس سے پہلے بھی جو نظام رہبری ہے اس کے اور ان کے درمیان کافی چپکلش اور کافی معاملات خراب رہے ہیں، لیکن اب جو خبر سامنے آ رہی ہے اس میں کافی زیادہ کنٹروورسی ہے۔ اب ذرا غور کیجئے گا ناظرین، احمدی نژاد جو ہیں اس کے اوپر پہلے ہی حملے کے اندر آپ کو بتا، جب سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی پہ حملہ ہوا تو اس حملے میں جو شہادتیں ہوئیں، اس کے بعد امریکہ کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ سابق صدر احمدی نژاد بھی اس میں مارے گئے، حالانکہ وہ بالکل خیریت سے تھے، ان کے اوپر اٹیک ہوا، ان کے گارڈز اس میں 3 مارے گئے تھے، لیکن احمدی نژاد اس میں سروائیو کر گئے، تو اس کے بعد سے وہ گمنام جگہ پر کہیں پہ موجود ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ایسے کنٹروورشل سا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ الزام لگایا گیا ہے جی کہ وہ ہمارے ساتھ کوارڈینیشن میں تھے۔ اگر وہ کوارڈینیشن میں تھے تو پھر ان کے اوپر اٹیک کیوں کیا گیا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، یہاں پہ کہانی میں تھوڑا جھول آ رہا ہے، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ اس وقت ایران کے اندر رجیم چینج کرنے کی کوشش بہت زیادہ کی گئی، بہت زیادہ انہوں نے اس کے اوپر فوکس کیا کہ ایران کے اندر سپریم لیڈر کو ہٹانے کے بعد کنٹرول سنبھال لیا جائے، لیکن چونکہ ایرانی عوام اس وقت بڑے پیمانے پہ ناظرین ان کے خلاف احتجاج کرتی ہوئی، امریکی حملوں کے خلاف احتجاج کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، صورتحال اس وقت کافی زیادہ ان کے لیے آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے اس طرح کی خبریں جو ہے وہ بریک کی جاتی ہیں، میڈیا آؤٹلیٹس کے ذریعے، مختلف سٹوریز کے ذریعے یہ خبریں جو ہے وہ لیک کی جاتی ہیں، تاکہ کسی طرح سے معاملات جو ہیں وہ آپس میں ان کے خراب کیے جائیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران اور امریکہ کے درمیان جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی جانب سے ابھی ریسنٹلی ایک بیان دیا گیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو ایران ہے اس کے ساتھ 47 سال کے بعد ہمیں موقع ملا ہے کہ ہم بات چیت کریں اور بات چیت کر کے اس کا پائیدار حل نکالیں، کیونکہ اس وقت جو امریکن کانگریس ہے انہوں نے تو 47 کے مقابلے میں 50 ووٹ سے جو قرارداد ہے وہ پاس کی ہے، جس میں یہاں تک کہ ناظرین جو ڈیموکریٹس ہیں وہ بھی اس میں شامل ہے، کانگریس مین کے ساتھ ڈیموکریٹس بھی ان کا ساتھ دے رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ ایران کے خلاف، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کے اختیارات واپس لیے جائیں کہ وہ ایران کے اوپر بار بار حملہ آور نہ ہو سکے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔